औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ राना नासिर खान अपने एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं कि हम ट्रंप साहब जनाब इस वक्त दुनिया में खड़ाक के ऊपर खड़ाक किए जा रहे हैं। उन्होंने जनाब हलफ उठा लिया है, और हलफ क्या उठा लिया है, पूरी दुनिया में जो भी डिक्टेटर्स हैं, जो भी हरामखोर हैं, वो इस वक्त जनाब ट्रंप साहब से लज़राए बरदाम हो चुके हैं। उनकी फूक निकल चुकी है। अब वो लोग इस तरह भागम भाग में लगे हुए हैं कि किस तरह हम ट्रंप की जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके साथ कोई ना कोई राब्ता कायम कर लें। लेकिन ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने भी कसम खाई हुई है कि वो इन बहरूपियों से, इन अवाम का खून चूसने वालों से वो बिल्कुल कोई कनेक्ट नहीं रखेगी, बल्कि वो अब दुनिया में जिस जमहूरियत का वो हमेशा राग अलापते रहे हैं उस जमहूरियत को सपोर्ट करेंगे, और भूल जाएंगे कि दुनिया में ईस्ट में क्या हो रहा है, वेस्ट में क्या हो रहा है। बस वो अमेरिका की बात करेंगे। जहाँ पे अमेरिका का इंटरेस्ट हाई होगा तो वो उसके पीछे चलेंगे। उसकी ताज़ा तरीन मिसाल आप ये देखें कि जब अमेरिका में जनाब ट्रंप साहब की हल्फ बर्दारी हो रही थी तो उसमें ऑस्ट्रेलिया की जो वज़ीर ख़ारजा थी वो भी पीछे बैठी हुई थी, और जो जापान का वज़ीर ख़ारजा था वो भी पीछे बैठा हुआ था। अगर आगे था तो वो सिर्फ जयशंकर इंडिया का वो आगे बैठाया गया था, इस वजह से कि वो दुनिया को ये पैगाम देना मकसूद हो रहा था कि अब आने वाले दौर में इंडिया और अमेरिका मिल के चलने वाले हैं। अब वो कितनी देर तक मिल के चलेंगे, कैसे चलेंगे, उसके क्या टर्म्स एंड कंडीशन बनाए जाएंगे, ये तो हम नहीं जानते, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन ट्रंप साहब ने आते ही जनाब जो सबसे बड़ा बम फोड़ा है वो तारकीन वतन के ऊपर फोड़ा है, और वो जो मेक्सिको की वॉल थी, जो मेक्सिको के और अमेरिका के दरमियान जो दीवार बन रही थी, उसके ऊपर अब दिन रात फिर काम शुरू कर दिया गया है। असल में आप अगर समझे हकीकत को तो जनाब ट्रंप साहब जो है ना, वो उनका एक एजेंडा है कि जैसे जब तक अमेरिका की सरहदें सेफ नहीं होगी, वहाँ से जो एंट्री लोग करते हैं, हमें ये नहीं पता चलेगा कि वो कौन एंट्री कर रहा है, उस वक्त तक अमेरिका कभी सुकून से अपने एजेंडे को आगे नहीं बढ़ा सकता। और इसमें आप बेशक ट्रंप साहब के कितने भी मुखालफ हों, लेकिन अगर अमेरिकन की नज़र से देखें तो अमेरिकन ने उनको चुन लिया है अपने इस एजेंडे के ऊपर काम करने के लिए। इसके बाद अब जनाब ट्रंप साहब ने बाहर के जो मुल्क हैं उनके ऊपर नज़र करम दौड़ाई है। तो जनाब किसी को टैक्स सिस्टम में रगेद दिया है, तो किसी को जनाब उनके ऊपर जो भी प्रोडक्ट वहाँ पे अमेरिका में आएगी उसके ऊपर टैरिफ लगाने का जनाब बहुत बड़ा उन्होंने ऐलान कर दिया है। तो फिर अब क्या हो रहा है जनाब, कनाडा से लेके चाइना तक, चाइना से लेके जनाब अफ्रीका तक सबकी चीखें निकल रही हैं। बल्कि यूरोप ने तो अपनी बिल्कुल चुप साध ली है, क्योंकि उनको पता चल गया है कि अमेरिका की तारीख में एक ऐसा प्रेसिडेंट आ चुका है जिसको इन बातों से कुछ लेना देना नहीं है कि जो 70 साल से वो राग अलाप रहे थे कि खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। अब ट्रंप आ गया है तो वो जनाब आगे बढ़ा है, और उसने अपने लोगों को ये बता दिया है कि अगर चाइना आगे निकल सकता है, चाइना हर चीज़ मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है, तो हम भी किसी से पीछे नहीं हैं। हमारे पास भी हाईएस्ट टेक्नोलॉजी है, हम भी एआई के ऊपर 500 बिलियन एक बहुत बड़ी रकम खर्च करेंगे और अमेरिका को आगे लेके जाएंगे। उसके बाद जनाब आते हैं हम एशिया की तरफ, खसूसन अपने प्यारे वतन पाकिस्तान की तरफ। तो जनाब पाकिस्तान के जो नुमाइंदा थे जनाब वज़ीर दाखिला साहब को अमेरिका में भेजा गया था कि जनाब उनकी ट्रंप इंतज़ामिया से कोई मुलाकात हो जाए, और जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वो भी जनाब वहाँ पे तशरीफ़ लेके गए थे। लेकिन अफसोस कि वो ट्रंप का जो नूरानी चेहरा है वो उसको देखने से महरूम रहे, वो अपना ही मुंह लेके वापस आ गए, और इस वक्त शायद वो किसी होटल में कहीं गोले छर्रे उड़ा गए होंगे, और एआई को यूज़ करते हुए, फोटोशॉप को यूज़ करते हुए जनाब कोई ना कोई जनाब वो वीडियो बना के पाकिस्तान की आवाम को मुतमन करने की कोशिश कर रहे होंगे। क्योंकि जो पाकिस्तान में पनीरी लगाई गई है, पनीरी नाज़रीन उस छोटे पौधे को कहते हैं जिसको लगाने के बाद बड़ा पौधा बनता है जनाब। वो ये है कि 2.5 करोड़ बच्चों को स्कूल से बाहर रखा गया है ताकि वो आने वाले जो हमारे हुक्मरान, जब बिलावल साहब हों या उनके आगे आसफा साहबा हों या उनके आगे बच्चे हों, या फिर इसी तरह जनाब
ہمارے جو وزیر داخلہ صاحب جناب وہ تشریف لے کے آئے ہیں، وہ کہاں سے آئے ہیں یہ کسی کو پتہ نہیں ہے۔ بہرحال یا مریم صاحب ہوں تو ان کو ایسے لوگ چاہیے کہ جو ان کی ہاں میں ہاں ملانے والے ہوں۔ تو جناب اس لیے وہ پنیری کو 2.5 کروڑ بچوں کو اسکول سے باہر کر دیا گیا ہے، بلکہ یہ 2.5 کروڑ بھی فگر اب شاید صحیح نہیں ہے۔ اس کو آپ اس طرح کریں کہ شاید یہ اس وقت 5 کروڑ ہے، کیونکہ بہت سے لوگوں کے جن کے انٹرویو ہم نے دیکھے ہیں، جن کو ہم جانتے ہیں، وہ اب اپنے بچوں کو اسکول میں بھی نہیں بھیج سکتے، کیونکہ ٹرانسپورٹ کا انتظام نہیں کر سکتے، اپنی بچیوں کو اسکول میں نہیں بھیج سکتے۔ اس لیے جناب تو پھر تعلیم کہاں کی، اور کہاں کا علم، اور کہاں کی AI، یہ سب دیوانے کا خواب ہو جائے گا۔ جناب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور PTI میں ایک یدھ پڑا ہوا ہے، وہ یدھ ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ عمران خان صاحب کو جیل میں سڑا رہے ہیں، ان کے 2-2.5 سال تو انہوں نے ویسے ضائع کر دیے ہیں، اوپر سے جناب اسٹیبلشمنٹ بھی نت رہے کوئی نہ کوئی بیان داغ دیتی ہے کہ ہمارا سیاست کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اگر لینا دینا نہیں ہے، یہ تو ہم 70 سال سے ویسے بھی سنتے آ رہے ہیں کہ سیاست سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، تو آپ ان کو کام کرنے دیں جن کو آپ کہتے ہیں کہ یہ سویلین آپ کے وزیر اعظم ہوتے ہیں، اور باقی ملکوں کی طرح پاکستان کی بھی GDP آگے بڑھے، پاکستان کے بھی گرین پاسپورٹ کی کوئی ویلیو ہو۔ اس طرح پاکستان اپنے بہت سے چیلنجز سے جو اس وقت وہ نبرآزما ہے، اس کو یقینی طور کے اوپر وہ اس سے کامیاب ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی سرنگ کے اس کنارے کے اوپر جو روشنی ہے وہ ابھی بجھی نہیں ہے، کیونکہ ابھی بھی لوگوں کی امیدیں جو ہیں وہ بہت سی ہماری سویلین گورنمنٹ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، لیکن پاپرس گورنمنٹ کو اب کوئی ماننے والا نہیں ہے، خواہ وہ 8 فروری کو ہونے والا ڈکوسا الیکشن ہو، یا ابھی جو اقدامات چل رہے ہیں کہ کبھی اڑان پروگرام تو کبھی انچان پروگرام تو کبھی لگان پروگرام۔ آپ جیسے مرضی ان آرٹیفیشل پروگراموں کو کر لیں، عوام کے اوپر ان کا ہونے والا اثر کوئی نہیں ہے، کیونکہ جب تک عوام کا انٹرسٹ اس میں نہیں ہوگا تو ملک آگے نہیں بڑھے گا، فارن انویسٹمنٹ نہیں آئے گی۔ لیکن جہاں پہ بہت سی بری خبریں ہیں وہاں پہ اچھی خبریں بھی ہیں، کیونکہ گورنمنٹ کسی کی بھی ہو، بے شک وہ اسٹیبلشمنٹ پرو نون لیگ یا جو بھی آپ سمجھیں گورنمنٹ ہو، ایک دفعہ انہوں نے اچھا کام کیا کہ ابھی PIA کو ایک دفعہ پھر یورپ میں پہنچا دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ PIA وہاں پہ اگر کوئی گل نہیں کھلائے گی تو جناب اسی طرح بہت سا ریونیو بھی پاکستان میں آئے گا، اور فلائٹیں بھی ہماری بڑھتی چلی جائیں گی، تو ایک دفعہ پھر ہم اپنے اس نیشنل کیریئر کو دنیا میں اپنا نام پیدا کرنے کے لیے یوز کر سکیں گے۔ سمجھ نہیں آتی کہ اب کس کی بات کریں، کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی تو جناب کسی کے دل میں کسی کے پیٹ میں مروڑ اٹھتا ہے، جب ہم PTI کی بات کرتے ہیں تو جناب جو ہمیں واچ کر رہے ہیں ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھتا ہے، تو اب سمجھ نہیں آتی کس کی بات کریں یا نہ کریں۔ عجیب مسئلے میں پڑ چکے ہیں، کیونکہ ولاگ کرتے ہیں تو جناب بہت سے لوگ جو ہے وہ ویلکم کرتے ہیں، تو ساتھ میں جناب ایسے بھی ہیں جو بہت سے مخالفت کرتے ہیں، کچھ یقینی طور کے اوپر ایسے بھی ہیں کہ جو دونوں طرف نہیں ہے، وہ اپنے آپ کو نیوٹرل کہتے ہیں۔ لیکن جب سے خان صاحب نے نیوٹرل کا لفظ بتایا ہے کہ نیوٹرل کچھ نہیں ہوتا بلکہ نیوٹرل جانور ہوتا ہے، اس وقت کے بعد سے لوگوں نے اپنے آپ کو نیوٹرل کہنا چھوڑ دیا ہے۔ اب صرف ایک ہی ہے کہ یا تو آپ رائٹ کے اوپر ہو یا آپ لیفٹ کے اوپر ہو، نیوٹرل بیچ میں کچھ نہیں ہے، آپ یا برائی کے ساتھ ہو یا اچھائی کے ساتھ ہو۔ انٹر نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔